जी तो दोस्तों, आज की वीडियो जिस पर हम रिएक्शन देने वाले हैं इस वीडियो में, ये वीडियो है कि अमेरिका के शहर जो लॉस एंजलिस में आग लगी है उसकी क्या वजह है। आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर, ताकि मज़ीद इसी तरह की वीडियो आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलती रहे। तो बिना कोई देर किए हम अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो देखने से पहले आप लोगों ने हमें कमेंट करके ये बताना है कि क्या ये गाज़ा के मज़लूम बच्चों की बद्दुआ है या कोई अल्लाह का और अज़ाब है अमेरिका के ऊपर। ये हमें आप लोगों ने कमेंट करके ज़रूर बताना है। तो चले जी, बिना कोई देर किए हम अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं। अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में लगने वाली आग जिसने हजारों लोगों को बेघर कर दिया और सैकड़ों लोगों की जानें ली। आइए आज इस पर एक नज़र डालते हैं। जब ज़मीन पर जुल्म की इंतहा होती है, जब इंसानियत अपनी सबसे बदतर हालत में पहुंच जाती है, तो फिर कुदरत का रद्द-ए-अमल इंतहाई सनसनीखेज और इबरतनाक होता है। वो बेशक। रद्द-ए-अमल जो हमेशा के लिए तारीख का हिस्सा बन जाता है। यह वो वक्त था जब गजा की सरजमीन पर इंसानियत की चीखें बुलंद हो रही थीं, जहां की माएँ, बच्चे, बुजुर्ग और जवान सब एक ही दर्द में डूबे हुए थे। लेकिन दुनिया बेशक। ने अपनी आंखें बंद कर रखी थीं। जब अल्लाह के बंदे इस तरह रुल रहे थे, क्या अल्लाह खामोश रह सकता था? तो फिर अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में कुदरत ने अपना पैगाम भेजा। ये आग महज एक सुभान हादसा अल्लाह। नहीं थी, ये अल्लाह की तरफ से एक इंतबा थी। इस आग में सैकड़ों लोग बेघर हुए, हजारों मकानात तबाह हुए, लेकिन इसमें छुपी थी एक सनसनीखेज हकीकत। फायर फाइटर हर तरह से कोशिश में लगे हैं कि आग बुझाई जा सके, हेलीकॉप्टर के जरिए और दीगर वसाइल से, मगर आग तेज हवा की वजह से फैलती जा रही है। और आज चौथा दिन है कि लाखों अरबों डॉलर के घर चंद लम्हों में जलकर खाक हो गए। जला है जिस्म जहां दिल भी जल गया होगा, कुरे देते हो अब जो खाक के जुस्तजू क्या है। गजा वालों ने पूरी दुनिया से सीज फायर जंग बंदी का मुतालबा किया, मगर बहादुर अमेरिका ने गजा के बेचारे मजलूम आवाम की एक ना सुनी। जब इंसान जुल्म की सरहदें पार करता है तो अल्लाह का अजाब आना तय होता है। बेशक, कोई गजा में शक नहीं होने है वाली इसमें। बमबारी एक तवील तारीख का हिस्सा है। बेशुमार जिंदगियां इस जंग की नजर हो चुकी हैं, लेकिन ये सिर्फ एक जंग नहीं थी, ये अल्लाह की जमीन पर जुल्म का रद्द अमल था। जब कोई इंसानियत शक के नहीं है खिलाफ इसमें। इतना बड़ा जुल्म होता है तो अल्लाह का अजाब जल्द आता है। गजा में सुभान हर अल्लाह। रोज बमबारी हो रही थी और हर दिन एक नया सूरज नए खून की कीमत लेकर आ रहा था। क्या हजारों बात है लोग मेरे अल्लाह की जख्मी हुए कुदरत की। और सुभान अल्लाह। बेशुमार जानें इस जुल्म की नजर हो गईं। इसके बावजूद दुनिया खामोश रही। लेकिन जब जुल्म हद से बढ़ता है, अल्लाह अपना अजाब भेजता है, जो इंसानों को यह याद दिलाता है कि जुल्म का कोई हिसाब नहीं होता। लॉस एंजलिस में लगने वाली आग जिसने सैकड़ों घरों को राख में तब्दील कर दिया, क्या यह महज एक कुदरती आफत थी या ये अल्लाह का पैगाम था? अल्लाह जब चाहे अपनी कुदरत का मुजाहरा करता है, और यह आग भी उसी मुजाहरे का हिस्सा थी। जब आग सुभान ने अल्लाह। शहर को अपनी लपेट में लिया, लोगों ने पनागाहों की तलाश में शहर छोड़ा। लेकिन ये आग सिर्फ एक हादसा नहीं थी, ये एक निशानी थी। एक निशानी कि अल्लाह का अजाब जब आता है तो वो न सिर्फ इंसानों के आमाल बल्कि उसकी गफलत को भी अपनी गिरफ्त में ले लेता है। बेशक, कोई शक अल्लाह नहीं की है। मशीयत कभी भी अपना रास्ता बदलने वाली नहीं। अल्लाह का अजाब आना उस वक्त तय होता है जब इंसानियत सुभान अल्लाह। जुल्म की हदूद को पार कर लेती है। ये सुभान एक अल्लाह। ऐसा मौजू है जिसमें गहरे दर्द और हकीकत का अक्स है, जो दुनिया की मुख्तलिफ हकीकतों को एक ही नज़र से देखने की कोशिश करता है। वाह, जब क्या किसी बात है शख्स ने माशाल्लाह। गजा पर जारी जारहियत को सराहा, मुसलमानों के जुल्म सितम पर खुशी का इजहार किया, तो वो शायद उस वक्त इंसानियत की पुकार और हकीकत से गाफिल था। वो ये भूल गया कि जो कुछ वो दूसरों के साथ कर रहा है, वही कुछ किसी दिन खुद उस पर आ सकता है। जब शहर में आग लगी, उसी शख्स का घर बार जलकर तबाह बर्बाद हो गया। वो सड़क पर आ गया, चीखता चिल्लाता, मुझे बचाओ, मेरे बच्चों को बचाओ, मेरे उजड़े हुए घर को बचाओ, मेरे घर में आग लगी है। लेकिन उसकी माशाल्लाह, पुकार सुनने क्या वाला बदला है वहां अल्लाह पर पाक। कोई ना था। गजा में जारी जंग और बमबारी की हकीकत एक दिल दहला देने वाली हकीकत है। हजारों जान इस जंग की नजर हो चुकी हैं और रोजाना बमबारी से बेशुमार मकानात तबाह हो रहे हैं। इस इलाके के लोगों को न सिर्फ जिस्मानी नुकसान पहुंच रहा है, बल्कि उनके दिलों पर
ایک گہرا نفسیاتی اثر پڑ رہا ہے۔ ہر روز یہ لوگ خوف اور تباہی کا سامنا کرتے ہیں۔ ان کے مکانات، اسکول، ہسپتال اور سڑکیں تباہ ہو چکی ہیں اور دنیا نے اس پر خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ اب اگر ہم لاس اینجلس کی آگ کی بات کریں جس نے ہزاروں گھر جلائے اور لاکھوں افراد کو نقل مکانی پر مجبور کر دیا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں حالات میں انسانیت کی درد کی نوعیت ایک جیسی ہے۔ لاس اینجلس میں ایک قدرتی آفت کی صورت میں آگ نے تباہی مچائی، جبکہ غزہ میں انسانوں کی جانب سے کی گئی جارحیت اور بمباری نے ہزاروں جانوں کا ضیاع کیا۔ دونوں جگہوں پر نقصان بہت زیادہ تھا، مگر سوال یہ ہے کہ کیا ان دونوں حادثات کو صرف انفرادی یا مقامی سطح پر دیکھا جائے یا پھر انہیں عالمی سطح پر انسانیت کے درد کی نمائندگی کے طور پر دیکھا جائے۔ بات تو دونوں کے ٹھیک ہے۔ درمیان فرق صرف یہ ہے کہ لاس اینجلس میں آگ ایک قدرتی آفت تھی، جبکہ غزہ میں یہ سب انسانوں کے ہاتھوں کیا گیا۔ غزہ کے لوگوں کا درد عالمی سطح پر کبھی اتنی شدت سے محسوس نہیں کیا گیا جتنا کہ لاس اینجلس میں ہونے والے نقصان کو۔ ایسا لگتا ہے کہ دنیا کے مختلف حصوں میں ہونے والے انسانوں کے درد کو مختلف نظروں سے دیکھا جاتا ہے۔ ایک طرف جہاں ہم غزہ کے مسلمانوں کی مظلومیت کو نظر انداز کرتے ہیں، وہیں لاس اینجلس کی آگ کو ایک قدرتی آفت کے طور پر تسلیم کرتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا انسانوں کا درد ملکوں کی سرحدوں کی طرح تقسیم ہوتا ہے؟ کیا ہماری ہمدردی اور احساسات بھی صرف انہی تک محدود ہیں جنہیں ہم جانتے ہیں یا جو ہمارے نزدیک ہیں؟ یہ تمام حادثات اور تباہیاں ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا انتقام اور مدد ہمیشہ برحق ہوتی ہے۔ اللہ بے کی شک، مشیت کے تحت جب وہ کسی قوم یا فرد کو عذاب دیتا ہے تو اس میں کچھ خاص حکمت چھپی ہوتی ہے۔ سبحان لاس اللہ۔ اینجلس میں ہونے والی آگ کے نتیجے میں ہزاروں گھر جل کر تباہ ہو گئے ہیں، تقریباً 5000 سے زائد گھروں کو نقصان پہنچا اور ہزاروں افراد کو بے گھر ہو کر پناہ گزینی کی ضرورت پڑی۔ اس آگ نے نہ صرف رہائشی علاقوں کو متاثر کیا بلکہ تجارتی اور صنعتی مراکز بھی اس سے بچ نہ پائے۔ سینکڑوں کاروبار، دفاتر، اسکول اور دیگر اہم عمارتیں مکمل طور پر تباہ ہو گئیں۔ اس آگ کے دوران 50 سے زیادہ افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کئی افراد زخمی ہوئے جنہیں اسپتالوں میں علاج فراہم کیا گیا۔ اس کے علاوہ ہزاروں افراد نے اپنی جانیں بچانے کے لیے علاقے سے نقل مکانی کی۔ سانس کی بیماریوں میں اضافہ ہوا کیونکہ دھواں اور آتش بازی کے اثرات نے فضا کو آلودہ کر دیا تھا۔ مگر ہمیں چاہیے کہ ہم انسانیت کو ایک نظر سے دیکھیں، مذہبی تفریق سے ہٹ کر انسانیت پر توجہ دیں۔ جہاں ظلم ہو اس ظلم کو ظلم کہیں اور بے غریب شک، مظلوم ملتوں کا ساتھ دیں۔ یہ حادثات جہاں کہیں بھی ہوں، یہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد اور انتقام کا وقت کبھی بھی آ سکتا ہے۔ بے ہمیں شک، اپنے اعمال کا حساب دینا ہے اور ہر وقت اپنے رب سے توبہ اور استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ کا بے عذاب شک، نہ صرف ایک قدرتی آفت کے طور پر آتا ہے بلکہ یہ ایک ایسا انتباہ ہوتا ہے جس میں اللہ کی طاقت اور حکمت چھپی ہوتی ہے۔ جب اللہ کسی قوم یا فرد سے انتقام لیتا ہے تو وہ اپنی قدرت کا ایسا مظاہرہ کرتا ہے کہ پوری دنیا لرز اٹھتی ہے۔ اللہ سبحان کی اللہ۔ زمین پر جب ظلم کا سلسلہ جاری رہتا ہے، جب ایک قوم دوسری قوم پر ظلم و ستم کرتی ہے، جب بے گناہ خون بہایا جاتا ہے اور انسان کا قتل عام کیا جاتا ہے، تو پھر اللہ کا عذاب ان پر ضرور آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہم سب کو ہدایت دے اور ہمیں انسانیت کی اصل حقیقت کو سمجھنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ۔ دوستو، آپ لوگوں نے سن لیا ہے کہ غزہ پر جو مظالم ڈھائے گئے ہیں امریکہ اور مطلب کہ اسرائیل کی طرف سے، یہ اللہ پاک کی طرف سے اس کا بدلہ ہے یا کچھ اور ہے، یہ کمنٹ میں آپ لوگوں نے بتانا ہے۔ دوستو، قرآن پاک کی ایک آیات ہے، اس میں اللہ پاک فرماتا ہے جب کوئی ظالم یا مطلب کہ مظلوم پر ظلم کرنے والے جو بھی ہیں، جو خود کو فرعون سمجھتے ہیں اور قارون سمجھتے ہیں، جب وہ مظالم ڈھانے لگتے ہیں مظلوموں پر، تو اللہ پاک ان پر اپنے چھوٹے چھوٹے عذاب بھیجتا ہے۔ مطلب کہ ان کو سدھرنے کے لیے، ان پر چھوٹے چھوٹے عذاب اپنے نازل فرماتا ہے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ اللہ کی ذات بھی ہے، مظلوموں کے لیے ہے۔ تو یہ اللہ پاک کی قدرت ہے، اللہ پاک جو چاہے کر سکتا ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ تو دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔